बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मरियम औरंगज़ेब, शाज़ीन बुगटी, शहबाज शरीफ और ये दीगर तमाम लोग गए और मदीना के अंदर जब ये गए वहाँ पर इनको नारे लगाए गए। यहाँ तक तो बात ये है कि बहुत सारे मामलात में एक चीज़ याद रखिएगा कि हमेशा मदीना या मक्का का तकद्दुस बरकरार रहना चाहिए, लेकिन सूरत हाल ये है कि जब आप अपनी इज्जत खुद करवाते हैं तब लोग आपकी इज्जत करते हैं। आप ये देखिए कि जनरल राहील शरीफ जब गए थे, मक्का के अंदर तवाफ किया तो लोग उनके पीछे पीछे पाक फौज जिंदाबाद, जनरल साहब जिंदाबाद, और कहा कि अल्लाह इनको हिम्मत दे, क्योंकि उस वक्त कराची ऑपरेशन हो रहा था और उस पर जो कामयाबी मिली लोगों ने इनको दुआएं दी। ये दुआएं देने का मामला होता है, इमरान खान के लिए दुआएं होती हैं। अब मामला ये है कि हमेशा याद रखिएगा, मदीना का तकद्दुस हमेशा उसका ख्याल रखना चाहिए, मक्का के तकद्दुस का भी, लेकिन इनको भी ख्याल रखना चाहिए कि ये लोग चोरों की वकालत ना करें, अमेरिका के आगे ना बिके, करप्शन ना करें, हराम ना खाए, लोगों का माल ना लूटे, पैसा ना खाए, ताकि इनको ये सब देखना ना पड़े। और लोगों को भी एहतजाज करना चाहिए। बहुत सारे लोगों ने शाज़ीन बुगटी को बालों से पकड़ा, मुक्के मारे, ये नहीं होना चाहिए था, लेकिन उससे बढ़कर जो चीज हुई है उसका कोई जवाब देने को तैयार नहीं। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। लोग इस वक्त पूछ रहे हैं कि शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई मदीना के गवर्नर से, तो पीछे पाकिस्तान का झंडा क्यों नहीं था? देखिए, प्रोटोकॉल के तहत जब आप मदीना के गवर्नर से मिलते हैं या जो गवर्नर होते हैं, तो पीछे सऊदी अरब के अंदर ये प्रोटोकॉल के तहत है कि वहाँ पर पाकिस्तान का फ्लैग नहीं होता, लेकिन जब वो क्राउन प्रिंस से मिलेंगे तो फिर जाहिर सी बात है वहाँ पर फ्लैग रखा जाएगा। आपकी स्क्रीन पर मनाजिर चले, जब इमरान खान मिले थे जाकर क्राउन प्रिंस से तो फ्लैग होता था। अब इसी तरह सूरत हाल ये है कि इमरान खान जब मिले थे मदीना के अंदर गवर्नर से, तो वहां पर भी फ्लैग सिर्फ सऊदी अरब का मौजूद था। लेकिन असल सूरत हाल ये है, क्या इन फ्लैग से हटकर जो मामला सामने आ रहा है कि नवाज शरीफ वहां आने चाहते थे। अब देखिए, हमेशा से वो लास्ट अशरा यहाँ पर गुजारते हैं, लेकिन लोगों का रिएक्शन देखकर अब बड़े बड़े लोगों ने प्लान ये किया था, खास तौर पर जो मुनहरिफ अराकीन है, कि उन्होंने भी सऊदी अरब जाना था, लेकिन उन्होंने अपना प्लान कैंसिल कर दिया है कि अगर हम वहां पर पहुंचे तो हमारा इससे बुरा हशर होगा, और अगर इससे बुरा हशर हुआ तो हम किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। ये असल में इस वक्त सूरत हाल खराब हो रही है इनके लिए। अभी तक ये जो खबर आई है कि जी वहां से लोगों को गिरफ्तार किया गया है, ये ऐसा हुआ, सऊदी अरब की जानिब से ऑफिशियल कोई खबर इस बारे में नहीं आई। मीडिया पर खबरें चलवा दी गई हैं, लेकिन सऊदी अरब की जानिब से ऑफिशियल खबर नहीं आई, क्योंकि एक तो ये चाह रहे थे कि इन्होंने उम्रा करने जाना है तो लोग वहां पर भी ऐसी कोई हरकत ना करें, हमें खबर चलाए। अगर सऊदी अरब की जानिब से ऐसी कोई खबर आएगी, ऑफिशियल हो जाएगा, तो सारी दुनिया को पता चल जाएगा। अभी तक उन्होंने इस पर कोई बात नहीं की, और ऐसी कोई डेवलपमेंट जब होगी तो सऊदी अरब खुद बता देगा कि हाँ, हमने लोगों को गिरफ्तार किया। देखिए, होना ये चाहिए कि मस्जिद नबवी का तकद्दुस बिल्कुल पामाल नहीं होना चाहिए, लेकिन एक रूल होना चाहिए कि चोर चक्के लुटेरे हराम खाने वाले भी मस्जिद नबवी और हरम में दाखिल ना होने पाए, क्योंकि इस मुल्क के अंदर जो लूटता है, गरीबों का माल लूटकर वहां चला जाता है और वहां पर जाकर फिर लोगों को गुस्सा है। लेकिन अजीबोगरीब सूरत हाल ये है कि मरियम औरंगजेब ने, चूंकि वहां पर उनके खिलाफ क्या हुआ, आपको मरियम औरंगजेब का क्लिप दिखा रहे हैं, वहां पर इनको नारे लगे, उसके बाद इन्होंने पैगाम वहां से क्या जारी किया, इनकी क्या हालत हुई। पहले आप जरा एक क्लिप देखिए, फिर आपको बताते हैं कि हुसैन नवाज ने 50 करोड़ रुपया 27वीं शब को मस्जिद नबवी बैठकर किसको रिश्वत ऑफर की थी और क्या सूरत हाल थी, और मरियम नवाज ने कौन सी ऐसी ट्वीट्स की थी, और नवाज शरीफ ने आना था लेकिन वो क्यों नहीं आया कि उनके खिलाफ नारे लगे। क्या सूरत हाल है, सबसे पहले क्लिप देखिएगा। खत्म करने के देखिए, मईशत भी ठीक हो जाएगी, जो हालात है मुल्क के, रोजगार भी अवाम को इंशाअल्लाह, जो हमारे वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब हैं, जो हमारे वज़रा हैं, काबीना है, कोalition पार्टीज हैं, उन सब की नीयत पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ देना है, तो रोजगार भी मिल जाएगा, मईशत भी ठीक हो जाएगी और बाकी भी तमाम चीजें। लेकिन जो ये माशरे की तबाही है, जो मैं उस शख्स का नाम इस पाक ज़मीन पे नहीं लूँगी क्योंकि मैं इस ज़मीन को सियासत के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहती, लेकिन उन्होंने जो इस माशरे में तबाही की है, जो ये आज इस तरह की बदतमीज़ी और रवैये, लेकिन बहुत सा ऐसा माशरे का हिस्सा और तबका मौजूद है और इससे ज़्यादा है
جو کہ ابھی بھی ان تمام روایات جو ہمارا کلچر ہے، ہماری روایات ہیں، ان کی اہمیت کو جانتا ہے. تو لیکن یہ جو چیز ہے یہ وقت لگے گا، لیکن انشاءاللہ یہ بھی اسی ہمارے مثبت رویوں سے ٹھیک ہوگا. میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ جو ہمارے یہاں کارکن آئے تھے ان میں بھی ایک جذبہ ہے، لیکن ان کو یہ ہدایت جاری کی گئی ہے کہ کوئی بھی مسجد نبوی کے احاطے میں، مکہ کے احاطے میں، مدینہ کے احاطے میں کسی قسم کی ایسی ان کو دیکھتے ہوئے بدتمیزی نہ کرے. یہی فرق ہے ان لوگوں میں اور ہم لوگوں میں. آپ نے کلپ دیکھا. اب یہ لوگ سارے کہہ رہے ہیں کہ جی ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. آپ کو کلپ دکھانے کا مقصد یہ تھا. اب ذرا ٹویٹ دیکھیے یہ مریم کی. یہ مریم نے ٹویٹ کی تھی، یہ ایڈیٹنگ تھی، ریئل تھا اس وقت. یہ آپ ان سے جواب لیں کہ ایک شخص عمران خان کے خلاف جو کال ان کے نون لیگ کا ہے اور وہاں پر جا کے اس نے نعرے مارے، تو تب یہ سارے ٹویٹ کر رہے تھے. تب کسی صحافی نے نہیں مریم کو کنڈیم کیا کہ آپ یہ کیوں کر رہے ہیں کہ عمران خان کے خلاف کسی نے نعرے نون لیگی نے وہاں پر جا کر لگائے یا اس کو ایڈٹ کیا گیا، کچھ بھی کیا گیا. تب کسی نے کوئی کنڈیم نہیں کیا. اس سے بڑھ کر یہ ذرا خبر آپ کی سکرین پر چلیے. حسین نواز نے جج ارشد ملک کو 50 کروڑ پہ رشوت آفر کی مدینہ کے اندر مسجد نبوی میں، اور 50 کروڑ پہ 27ویں رات کو آفر کی کرپشن کے لیے. آپ بتائیے اس سے بڑھ کر بے حرمتی کیا ہوگی؟ کیا آپ روزہ رسول پر یا اس مدینہ شہر میں تو آپ انٹر ہو جائے، اس صوبے میں انٹر ہو جائے تو آپ سمجھ لیجیے آپ کے لیے ہر زمین، ہر ٹکڑا ہی اتنا پاک ہے جس طرح آپ کے لیے باقی مسجد نبی کا احاطہ ہے. سب کچھ پاک ہے کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر رہے. ہمارے لیے وہ بڑی مقدس جگہ. عمران خان جب بھی جاتے ہیں تو وہ ننگے پاؤں جاتے، اسی لیے کہ میں اس جگہ پر کیسے جوتا لے کر چل سکتا ہوں جہاں پر میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیر مبارک تھے. یہ اپنے اپنی عقیدت اور محبت کی بات ہے کہ کوئی کیا کرتا ہے، کوئی کیا کرتا ہے. لیکن سب سے بڑھ کر صورتحال یہ ہے کہ کیا حسین نواز سے کسی نے پوچھا؟ اس سے بھی بڑھ کر نواز شریف نے یہاں پر آنا تھا. اب نواز شریف کا کینسل ہو گیا. آپ جانتے ہیں کہ ہمیشہ نواز شریف یہاں پر آ کر جو آخری اشرا ہوتا ہے وہ یہاں پر گزارا کرتے تھے. اب وہ نہیں آتے. پوچھے ذرا کیوں نہیں آتے؟ کیونکہ کرپشن پر نائل ہوئے. انہوں نے اب آنا تھا، وہ نہیں آئے، اور دوبارہ ان کا جو پلان تھا آنے کا وہ بھی نہیں ہو پایا. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنا کینسل کیا پروگرام کہ یہاں پر ان کو نعرے لگنے تھے. جب لوگ ان کے خلاف نعرے بازی کرتے اور ان کے معاملات سامنے رکھتے کہ آپ لوگ ہمیں بتائیں کہ آپ لوگوں نے کس طرح کرپشن کیا، مال کھائے، سب کچھ کیا، اس کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. لہٰذا اس صورتحال میں شہباز شریف چلے گئے وہاں پر. نواز شریف نے یہ سوچا کہ میں جب جاتا ہوں تو میرے خلاف نعرے بازی لگیں گے، فی الحال بہتر یہ ہے کہ میں یہاں پر جانا چھوڑ دوں. اب آپ سوچئے کہ کیا اس میں بھی پاکستانیوں کا قصور ہے؟ مریم اورنگزیب ساری دنیا کے سامنے یہ بات کہہ رہی ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ ویسے ہے، وہ ویسے ہے. لیکن کیا انہوں نے اس وقت مریم نواز کی ٹویٹ کو کنڈیم کیا تھا؟ اس وقت وہ نہیں کر سکتے تھے. ظاہر سی بات اگر کنڈیم کیا ہوتا. اب بتائیے آج جو پیچھے بچ جانے والے تھے، جو سوشل میڈیا کی طاقت کی وجہ سے، احتجاج کی وجہ سے نہیں گئے، کیا صورتحال پیش آئی ان کے ساتھ؟ وہ بلکہ سوچتے ہوں گے، خوش ہوں گے کہ شکر ہے ہم لوگ نہیں گئے، ورنہ ہمارے خلاف بھی وہاں پر نعرے لگنے تھے. اب یہاں تک معاملہ جو نکل کر سامنے آیا، اس میں ایک چیز آپ ذہن میں رکھ لیجئے گا، آپ لوگوں کی دعائیں سمیٹ کر جائیں. ایک طرف یہ معاملہ ہو رہا تھا، دوسری طرف مولانا طارق جمیل عمران خان کے لیے اور ملک کے لیے دعا کر رہے تھے، اور پوری قوم سڑکوں پر آ کر ویڈیوز دیکھ رہی تھی اور سامنے سکرینز لگی ہوئی ہیں. سارے ملک میں لوگ بیٹھ کر دعائیں کر رہے ہیں، اور ایون کہ مولانا طارق جمیل کے ساتھ ایک ایک بات پر آمین کہتے رہے کہ اللہ ملک کے لیے بہتری کرے. جب انہوں نے کہا کہ غلامی سے نجات ہمیں ملے، تو آپ بتائیے عزت تو اللہ دینے والا ہے. کسی کو یہ نصیب ہے، کسی کا یہ نصیب ہے. اس کے باوجود ہونا یہ چاہیے کہ کبھی زندگی میں حرم ہو یا مسجد نبوی ہو، ایسی نعرے بازی نہیں ہونی چاہیے. آپ کو جو بھی صاف کرنا باہر کریں تاکہ اس کا تقدس رہے. لیکن سوال یہ ہے کہ وہاں سے تو یہ پروٹوکول کے ساتھ آتے ہیں، وہاں تک تو کسی کی رسائی نہیں ہوتی. تو لوگوں کو جہاں سمجھ آئی، ان کو غصہ چڑھا تو انہوں نے وہاں پر اپنا غصہ نکالا. اس صورتحال میں آپ اگر کرپشن نہیں کریں گے، ملک کے لیے کام کریں گے، تو لوگ دعائیں دیں گے جس طرح راحیل شریف کو دعائیں ملی تھی. حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.